अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ईमान में रखें। हमारा पर्दा सीरीज़ चल रही है। आज हम देखेंगे कि कैसे कैरी करना है पब्लिक में। अब आपने शुरू कर दिया पर्दा। अगर सिंपल कर रहे हैं तो बाल कवर करने होंगे आपने, अगर शरीफ पर्दा करें तो आपको फेस भी कवर करना होगा। बेबी स्टेप लेते जाएँ, रोज़ाना अपने अंदर थोड़ी सी चेंजिंग करते जाएँ आप। एक दिन फिर आप मुकम्मल पर्दा भी करना शुरू कर देंगे। तो पहले तो जहाँ पे अब मेल्स होंगे वहाँ पे आपने अपने को पूरा कवर करना है। अब तो बहुत इजी हो गया है, मास्क अवेलेबल होते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। हाफ नकाब आए हुए हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। वो मसला भी नहीं करते, आराम से नीचे भी हो जाते हैं। जब कोई ना हो आप उनको नीचे कर लें, और हाफ नकाब से आप खा भी सकते हैं। उसको यूनिवर्सिटी में आप वेयर कर सकते हैं, वो तंग नहीं होता, उससे आपको ऑक्सीजन भी सही आती रहती है, क्योंकि वो इतना फिटिंग वाला नहीं होता। हाफ नकाब आप उससे खा भी सकते हैं आराम से। तो मास्क तो बहुत आसानी आ गई चीज़ें हमारे लिए। पहले मुश्किल होता, तब तो बहुत चीज़ें हैं। हमने बस अपनी नीयत रखनी है कि हाँ, हमने स्टार्ट करना है। जब हमने नीयत कर लेंगे फिर हमारी चीज़ें खुद ही आसान होती जाएंगी। और आपने अपने आप को प्रोटेक्ट करना है। क्यों करना है? आपने अपनी नज़रों को, मैंने कहा था नज़रों की हिफाजत ज़रूरी होती है, साथ साथ नज़रों की हिफाजत करनी है। और ख़ुद को प्रोटेक्ट करेंगी तो आप दूसरों को भी फितने से बचाएंगी, और अपने आप को भी आप फितने से बचा रही होंगी। और आजकल हमने बचाना है अपने आप को भी, दूसरों को भी। जब आप अपनी नज़र की हिफाजत करेंगी तो आप अपने आप को फितने से बचा रही होंगी। ना आप देखेंगी, ना कोई ट्रैक्शन होगा, ना ही आपके ज़हन में शैतान कोई ख्याल डालेगा गलत। और ऐसे जब आप अपने आप को पूरा कवर करके जाएंगी तो कोई दूसरा भी आपकी तरफ नहीं देख सकेगा, तो उसको भी फितने से आपने बचा लिया। तो इस तरह आप खुद भी बचें, दूसरों को भी बचाएं फितने से। और आप तैयारी कर सकती हैं। अक्सर कॉन्सेप्ट होता है कि ना, पर्दा वो करती हैं जो नेक नहीं होते, मतलब जो जिनका करैक्टर ठीक नहीं होता वो ना पर्दा और गाउन वेयर करें, क्योंकि उन्होंने अपने आप को छुपाना होता है। हम तो ठीक है, हमारी नीयत प्योर है, हम तो कोई ऐसा काम नहीं करें गलत। ये देखिए, ये तो उनके वो होते हैं ना, जो नहीं करना चाहते वो इस तरह की बातें करते हैं। मैंने शुरू में कहा था ये अल्लाह का ऑर्डर है, हमने फॉलो करना है। जैसे बाकी सब कह रहे हैं, नियत का ताल्लुक इसमें है कि नियत प्योर होनी चाहिए सिर्फ अल्लाह के लिए। अब आप पर्दा शुरू करिए ना, आपने करना है हाँ भी मैं अल्लाह ताला के लिए, क्योंकि अल्लाह ताला का एक ऑर्डर था। पहले मैं नहीं करी थी, अब मैंने करना है। लेकिन ये है नियत, ये ना आपकी नियत की नहीं मुझे किसी को इम्प्रेस करना है, किसी ने कहा है कि गाउन पहनना चाहिए, अच्छा लगे, तो आपने तब शुरू कर दिया पहनने के लिए। तो ये है। हाँ, घर वाले कह रहे हैं कि पहनो, तो वो उसमें आप उसमें हम ये नहीं कह सकते कि आपकी नियत नहीं थी। जैसे मैं कह रही हूँ ना कि किसी के कहने पे, लेकिन घर वालों के कहने पे आप पहन सकते हैं। लेकिन किसी को इम्प्रेस करने के लिए, किसी के आपने मुँह से सुना कि हाँ किसी को गाउन पहना पसंद है, तो आपने कहा मैं पहन के दिखाती हूँ क्योंकि अगले को इम्प्रेस करना है। तो ये नहीं, नियत इसमें हो कि मैंने अल्लाह के लिए करना है, अल्लाह को राज़ी करने के लिए। हमने अपनी नियत भी सही करनी है। ये ना हो ना आप पर्दा करती आ रही है सारी ज़िंदगी, और नीयत आपने रखी है किसी को इम्प्रेस करने की, किसी को खुश करने की, तो फिर वो उसका अजर कैसे मिलेगा, वो वाला जो हम अल्लाह के लिए करेंगे। तो ये है नियत। लेकिन ये कहना कि मैं ठीक हूँ, मैंने कुछ गलत नहीं करना, ना ही कर रही हूँ, तो फिर मैं पर्दा क्यों करूँ? तो ये अल्लाह का ऑर्डर है, ताकि हमने करना है। ये नहीं कहना कि क्यों करें, हमारी नीयत ठीक है। ये तो फिर वो जो नॉन मुस्लिम्स होते हैं, एथिस्ट होते हैं, वो इस तरह की बातें करते हैं इस्लाम के। हम मुसलमानों की ऐसी बातें कैसे कर सकते हैं कि हम क्यों करें, हमारी मर्ज़ी। ये हम मुसलमानों को सूट नहीं करते इस तरह की चीज़ें कहना कि हमारी मर्ज़ी, हम क्यों करें। और आप कर सकते हैं, आप फैशन कर सकते हैं, आपने करना, आप अच्छी ड्रेसिंग कर सकती हैं आप। लेकिन वो आपने कहाँ करना है, ये देखना है कि आपने किस गैदरिंग में जा रही है, किस तरह के लोग हैं, उसके मुताबिक आपने बस केयरफुल रहना होगा कि जहाँ पे आप जा रही हैं वहाँ पे अगर मेल्स हैं तो फिर आपने केयरफुल होकर रहना पड़ेगा कि हाँ मैंने अपना नकाब कब नीचे करना है, कोई आ रहा है तो फ़ौरन से ऊपर मैंने कर लूँ। लेकिन जहाँ पे आप सिर्फ फीमेल्स ही हो तो वहाँ आप अपने बाल खोलें, आप अच्छे ड्रेस कर लें, आप मेकअप कर लें, तो वहाँ आप कर सकते हैं। मना नहीं किया इस्लाम ने कि आप नहीं करें। ये मना किया कि ना महरम के सामने नहीं करना, अट्रैक्शन पैदा ना हो, तो ये हमें बता दी गया है। ये अभी क्यों करें, ताकि हम अल्लाह ताला को खुश कर सकें। कि जब हम पर्दा करे होंगे, आप सोचें करें आप किसी गैदरिंग में जा रही हैं, फंक्शन पे, किसी शादी पे, और आपने पूरा वेल किया है, स्ट्रोलर किया, उस पर आपने नकाब भी किया है, पूरा आपका ड्रेस बहुत सही है, जहाँ जिसके आपके बाजू फुल हैं, लॉन्ग फ्रॉक है, लूज़ है, आप पहन के गई हैं, ठीक है। चाहे लोगों ने आपको अजीब सी नज़र से देखा कि इतने लोगों में एक आप है पर्दे वाली, शायद किसी ने कुछ कह भी दिया हो कोई बातें, तो आपने उस टाइम सिर्फ ये सोचना है कि अल्लाह ताला मुझे देख के मुस्कुरा रहे होंगे, मुझे देख खुश हो रहे होंगे कि इतने लोगों में अल्लाह ताला ने मुझे चुना कि मैं पर्दा कर रही हूँ और बहुत अच्छा करी। अक्सर लोगों की बातों से, लोगों के रवैयों से हम कहते हैं कि कहीं गलत तो नहीं कर दिया हमने ये काम करना शुरू। तो ये नहीं सोचना कि गलत तो नहीं कर दिया। अगर लोग नहीं कर रहे तो उनके लिए भी दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनको भी करने की तौफीक दे। लेकिन ये नहीं माइंड में आना चाहिए कि कहीं मैं तो गलत नहीं करी, या मैं कोई एक्सट्रीमिस्ट तो नहीं हो गई। हो सकता है कोई आपको कहे कि एक्सट्रीम पे जा रही हो, पर्दा भी शुरू कर दिया, फिर शरई पर्दा, तो ये चीज़ आपने नहीं करनी।
جب آپ کریں گے اسٹارٹ میں تھوڑا سا ٹف ہوگا، ہر چیز شروع میں تھوڑی سی ٹف لگتی ہے. آپ جب آپ کی نئی کلاسز شروع ہوں، آپ کوئی نیا کام سیکھ رہے ہوں، کچھ بھی کر رہے ہو نا، جو اسٹارٹنگ کے ڈیز ہوتے ہیں وہ ٹف ہوتے ہیں، کیونکہ ہم نے اس کی عادت نہیں ہوتی. جیسے ہم اس کی عادت کرتے ہیں وہ ہمارے لیے بہت ایزی ہو جاتا ہے. ایسے ہی شروع میں آپ کے لیے پردہ مشکل شاید ہو، کیونکہ آپ کو عادت نہیں ہوگی کہ آپ نے ماسک کو یوز کرنا ہے یا ہاف نقاب یوز کرنا ہے. لیکن کچھ دن اس کے بعد آسانی ہو جائے گی، اور کچھ دن شروع میں آپ کو مشکل لگیں گے، پھر اللہ تعالیٰ آپ کو خود ہی اتنی آسانی پیدا کر دیں گے کہ آپ سنیں جنہوں نے شروع کیا ہے، شروع میں ان کو تھوڑا سا فیس کرنا پڑا ہے، لیکن اس کے بعد وہ خود کہتے ہیں کہ شکر اللہ تعالیٰ نے ہمیں چنا اس چیز کے لیے کہ ہم نے پردہ کیا. تو ہمیں کرنا چاہیے پردہ. اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہمیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کرنا ہے. ہو سکتا ہے یہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری پسند آ جائے، کرنی تو ہمیں بہت ہے، لیکن کوئی بھی تعالیٰ کو زیادہ پسند آ سکتی ہے نا ہماری نیکی. اب جب پردہ شروع کریں گی نا تو شیطان آپ کو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گا. پہلے تو یہ کہہ کے کہ میں نے کہا نیت پہ کہ تمہاری نیت صاف ہے، یہ شیطان ہمارے ذہن میں ڈال رہا ہوتا ہے، ہمیں پتہ نہیں ہوتا نا، وہ فیڈ کر رہا ہوتا ہے کہ نہیں پھر لوگ کیا کہیں گے اتنے عرصے سے نہیں کیا پردہ سائز ان کی، اب شروع کر دیا ہے پردہ کرنا. اور بیسک جو چیز ہوتی ہے جو پردہ شروع کرتے ہیں شرعی، ان کو جو سننے کو ملتا ہے کہ اب کون رشتہ کیسے آئے گا، شادی کون کرے گا، اتنا تو پردہ کرتے ہو کون دیکھے گا. تو یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے پہلے دن سے نصیب میں لکھی ہوئی ہیں، جہاں ہونی ہوگی جس کے ساتھ جس طرح وہ تعالیٰ نے لکھا ہوا ہے. یہ پردہ بیریئر نہیں بن سکتا اس چیز کے اندر آپ کے. تو یہ مائنڈ سے نکال دیں، اور لوگ کیا کہیں گے یہ نہیں آپ نے سوچنا، اور میری نیت ٹھیک ہے. لوگ مجھے پھر عجیب دیکھیں گے، ہو سکتا ہے میری فرینڈ مجھے کہیں کہ تم نے کیا شروع کر دی، اتنا زیادہ نقاب کری. تو یہ چیزیں نا شیطان آپ کے مائنڈ میں ڈالتا ہے، اور کیوں ڈالتا ہے، وہ ہمیں ہٹانا چاہتا ہے. وہ کبھی نہیں چاہ سکتا کہ ہم وہ کام کریں جو ہم اللہ کے نزدیک ہو جائیں. تو وہ ہمیشہ ہمیں اس طرح کی باتیں کرے گا کہ تم زندگی کیسے انجوائے کرو گی، چلو ابھی تم نے سن لی ہے سیریز، اگلے سال سے اگلے منتھ سے شروع کر دینا، شادی کے بعد کر لینا، اس ایونٹ کے بعد شروع کر لینا. اور تم پیاری نہیں لگو گی تو تم سولر کرو گی، یہ کرو گی، تم بال کیسے کھولو گی، تم میک اپ کیسے کرو گی. تو یہ چیزیں وہ ہمیں یاد کرواتا ہے کہ کیوں کرنا ہے. لیکن ہم نے صرف یہ سمجھنا ہے آپ کو کہ یہ ٹریپ شیطان کی، جس میں ہم نے کبھی بھی نہیں التا نہیں کہا نہیں شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے. جو چل گیا نا اپنی خواہشات کے پیچھے شیطان کے پیروی پہ، تو پھر وہ گمراہ ہو گیا. تو ہم نے گمراہ نہیں ہونا، ہم نے فوراً سے عمل کرنا ہے. یہ ہم کوئی بھی کام شروع کرنے لگے نا، آپ کوئی نیکی کا کام، تو فوراً سے مائنڈ میں آتا ہے اچھا تھوڑی دیر تک، اچھا کل پرسوں کر لیں گے. تو شیطان ڈالتا ہے، وہ نہیں چاہ رہا ہوتا، وہ آپ کو نا ان چیزوں کو بھلانے کی کوشش کرتا ہے کہ آپ جلدی سے بھول جائیں اور وہ کر دیں. یہ سیریز چل رہی ہے، شاید آپ میں تھوڑا سا ہو کہ ہاں میں بھی کرتی ہوں پردہ، لیکن جیسے یہ ختم ہوگی، بس ختم ہونے والی ہے ہماری یہ سیریز، تو وہ ختم ہوگی تو آپ بھی بھول جائیں گے کہ ہاں کیا آتا ہے. تو فوراً سے شروع کر دیں، اور ساتھ ساتھ اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے. توفیق دینے والے اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ابھی بھی آپ کو سننے کے لیے چنا ہے، تو آپ کو ایک سائن مل گیا کہ اللہ تعالیٰ چاہ رہے ہیں کہ آپ کریں، تو آپ کو فوراً اس پہ عمل کرنا شروع کر دینا چاہیے، کوئی بھی ڈیلے کیے بغیر. اور شیطان کو ہرانا چاہیے، ہمارا کھلا دشمن ہے، تو ہمیں بھی اس کو دشمن سمجھنا چاہیے، اس سے دشمنی کرنی چاہیے کہ جو کام ہمیں مائنڈ میں یہ ڈالے نا کہ یہ نہیں کرنا، اور ہم نے بھی پھر وہ کرنا ہے، کیونکہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ شیطان ہی ہمیں کہہ رہا ہے کہ نہیں کرنا. تو ہم نے خود اپنے آپ کو کرنا ہے کہ کہاں میلز ہیں تو وہاں پہ پروٹیکٹ کریں اپنے آپ کو، کور کریں اپنے آپ کو، جہاں نہیں ہے وہاں اپنی تیاری کریں. آپ پکس بنائیں، جو کریں، اتنا نہیں اسلام نے روکا، کچھ لمٹس دی ہیں ہمیں لمیٹیشنس کی، اتنی کرنی ہے. تیاری سے نہیں روکا، بال کھونے سے نہیں روکا، اچھی ڈریسنگ سے نہیں روکا. روکا کہاں ہے کہ ان چیزوں کو اپوزٹ جینڈر کے سامنے نہیں کرنا، بس اتنا روکا ہے. اور یہ چیز ہمیں سمجھنی ہے کہ کس چیز کے سامنے روکیں، ان کے سامنے نہیں کرنا، باقی ہم کر سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا کی ہیں، ہم خود اپنے لیے مشکل پیدا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہا کہ میں آسانی پیدا کرتا ہوں تمہارے لیے، اور تو ہمیں بھی اس آسانی کا فائدہ لینا چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے